अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट जुनैद शेख और आप देख रहे हैं राब्ता आवाम से। कॉमेडी के बेताज बादशाह, द लेजेंड, जिनकी तारीफ़ जितनी की जाए उतनी कम है, दी वन एंड ओनली उमर शरीफ अब इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए हैं और आज उनकी हम नमाज जनाजा में मौजूद हैं और यहाँ एक कसीर तादाद में लोगों की, उनके चाहने वाले मौजूद हैं जो हर आंख नम है। तो आइए उन अवाम से, उनके चाहने वालों से बात करते हैं और उनके लिए क्या तासुरात हैं, किन यादों में उनको याद रखेंगे, हम उनसे बात करते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, आपका तारुफ? मेरा नाम इमरान बरूई है और मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का UC 31 का सदर हूँ जी। आज उमर शरीफ साहब, दी लेजेंड, जो हमारे दरमियान अब मौजूद नहीं रहे, सारी ज़िंदगी उन्होंने हम सबको हंसाया और अब वो जाते जाते हम सबको अफसरदा कर गए, उस बारे में आपके क्या तासुरात? देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि सारी ज़िंदगी उन्होंने सिर्फ पाकिस्तानी आवाम को नहीं, पूरी दुनिया में जहाँ भी उनके चाहने वाले, उनके मद्दाह थे, वो सबको हंसाते थे। आज वो हमारे बीच नहीं है। आज जो उनको देख के हमें मुस्कुराहट हमारे चेहरों पे आ जाती थी, आज उनके जाने के बाद सबके चेहरे जो है ना मुरझा गए हैं। ये एक ऐसे शख्सियत के मालिक थे कि इनके बारे में जितने अल्फाज कहे जाएं वो कम हैं। ये हमेशा, जब तक ये दुनिया कायम है, इनको हमेशा हम याद करेंगे, ये हमारे दिलों में रहेंगे। स्टेज कॉमेडी अब ख़त्म हो गई और कॉमेडी का बादशाह भी हमसे जुदा हो गया। अब मैं क्या कहूँ कि कॉमेडी का जो किंग था वो ख़त्म हो गया, अब कॉमेडी हमारे यहाँ से ख़त्म हो गई। ये हर पल उनका याद आता है और वो बहुत बड़े आदमी थे और हम तो उनके लिए दुआएं कर सकते हैं और चूँकि हर शख्स ने यहाँ से जाना है, बस उनके लिए इतना कहूँगा कि वो इंतहाई कंट्री लवर और गयूर पाकिस्तानी थे और उन्होंने हमेशा अपने मुल्क के वक़ार को बुलंद किया। अल्लाह ताला उनके मुकाम को अगले जहान में बहुत बुलंद करे। यार, उमर शरीफ भाई जो थे, ख़ास तौर पर कराची के तो जान थे और हमको जितना अफसोस है, अभी जानते समझे ना, वो हमें नहीं रहे और उनकी वजह से आज हम जनाजे में आए और अपने आप पे काबू नहीं रख पा रहे। मेरा नाम मोहम्मद तौफीक है और मैं कोरंगी से आया हूँ। तकरीबन मैं 9 बजे यहाँ पहुँच गया था। हालांकि मुझे पता था कि तकरीबन 3 बजे नमाज जनाजा है, लेकिन हमारी उनकी यादें जो है ना हमारी ज़िंदगी से वाबस्ता हैं और जब भी हमें मिलते थे वो यही कहते थे कि आप जद्दोजहद करो, मेहनत करो और अपनी पहचान बनाओ। तो अल्लाह के करम से उनकी बातों से ही असर हुआ पूरी ज़िंदगी पर हमारी, और आज हमारी अपनी पहचान भी है। कहीं भी जाते हैं, मसला ये है कि सब नाम से ही जानते हैं कि हाँ यार काम। और उमर भाई की बस ये समझ लें कि बहुत यादें हैं हमारे साथ। उन्होंने हमेशा ही कहा कि पाकिस्तान की पहचान बनाओ और अपनी पहचान बनाओ। उनका कोई रिश्ता नहीं, बहुत होके जाए ना सोचने के मैंने जब VCR का दौर था और बंदे की हंसी एकदम से निकल जाती, मगर जब मैंने साइड जब से देखा उनका तो मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि यार उमर शरीफ भाई भी चले गए। अब तो जिंदगी की बात नहीं कर सकते, जिंदगी तो अब उनकी रही नहीं, अब तो सिर्फ उनकी यादें रह गई हैं। और यादें जितने भी लोग हैं, अब तो मैं तमाम लोगों से यही कहूँगा कि एक शख्स ने आपको 40 साल 50 साल नई नई बातें करके आपके लिए सोचा, सारी ज़िंदगी लोगों की चेहरे पर मुस्कुराहटें बिखेरी, नई बात से, नए काम से, नए मैसेज से। तो मैं उम्मीद करूंगा आप उनके चाहने वालों से, प्यार करने वालों से, और मुझे कहने की ज़रूरत भी नहीं है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उमर भाई हमेशा सबके दिलों में रहेंगे, दुआओं में रहेंगे। उन्होंने इतना काम किया, इतना प्यार किया, इतनी मोहब्बत की अपनी कौम से, पाकिस्तान के लोगों से। बाहर जाके जब बंदा बाहर जाता है तो वो उमर शरीफ भाई, पाकिस्तान का नाम उन्होंने हमेशा बुलंद किया। और हम जैसे जो आर्टिस्ट हैं जो उनके साथ रहे, उनके साथ काम किया, हमारे लिए फ़ख्र की बात यह है कि हमारा नाम बाद में आता है, उमर शरीफ भाई का नाम पहले आता है। जैसे आप लोगों ने कहा कि आपने उमर साहब के साथ बहुत काम किया, उमर भाई के साथ, तो हमें कोई लोग पहचानता है तो यही कहता है कि हमने आपको उमर शरीफ भाई के साथ देखा, आप उनके साथ काम करते, तो पहला नाम उनका आता है।
بعد میں ذاکر مستانہ کا نام آتا ہے. اور میں چاہوں گا کہ آج بہت بولا گیا لیکن صرف دعاؤں کی درخواست لوگوں کی، یا میرے خیال میں میری بھی یہ اوپینین کہ اس کا نام کیا ہے، جس طرح وہ بات تو پوری نہیں ہوگی. وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسا یہ ختم ہو گیا. ایسا معین اختر بھائی کے ساتھ یہ عمر بھائی، یہی ہمارے ورلڈ کلاس کے پرفارمنس تھے. تو بس اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کریں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہت بڑا ایسٹ خزانہ پاکستان کا، پاکستان کے بیٹے، کراچی کے بیٹے، بہت محنت اور محبت کرنے والی شخصیت، اور جن کا اندر بہت روشن اور بہت رونق لگی ہوئی تھی اور بہت ویل کنیکٹڈ تھے. آج وہ ان کے کنیکشنز جو ہے نا وہ سب نظر آ رہے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ جب تلوار نیام سے باہر آتی ہے نا تو پھر صورت کچھ اور ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ عمر بھائی کو کروٹ جنت نصیب کرے، اور ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اپنے شعبوں میں اتنی ہی محنت اور اتنے اخلاص سے کام کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جہاں اداکار تھے یا فنکار تھے، اس کے ساتھ ساتھ وہ سب سے بڑے انسان بھی تھے. وہ اپنے ساتھ کام کرنے والوں کا بھی خیال کرتے تھے، اس کے ماں سوا بھی لوگوں کا بڑا خیال کرتے تھے. ساری زندگی انہوں نے لوگوں کو ہنسایا ہے. ہنسانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے چیریٹی اور ویلفیئر کا بھی بڑا کام کیا ہے. آج ہم خود ان کی نماز جنازہ میں اس لیے آئے ہیں کہ اللہ پاک نے ان کو ایسی سعادت نصیب فرمائی. ایک تو ان کا جنازہ علامہ اپنا بشیر فاروقی صاحب پڑھائیں گے، بہت بڑے عالم دین ہے، اللہ کے اولیاء میں سے. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عبداللہ شاہ غازی رحمہ اللہ کا جو مزار اقدس ہے وہ حضرت امام حسن کی اولاد میں سے ہیں. سادات سید ہے، بہت بڑی ہستی ہے. ان کے دامن اور ان کی پہلو میں جب ان کی تدفین ہوگی تو اس سے بڑا اعزاز ان کے لیے کوئی بھی نہیں. عمر بھائی، ہم تو بہت پیار سے عمر بھائی بولتے تھے اور بہت محبت سے پیش آتے تھے. اور دیکھیے، چھوٹوں کے ساتھ جب کوئی بہت محبت سے اور بہت خلوص کے ساتھ جب پیش آتا ہے نا تو اس سے بے تکلفی کے ساتھ بات کرتا ہے. مجھ سے تو بڑے پیار محبت سے، حنیف بات سن، ادھر آ، یہ کر، ایسا کر لے. کئی موقعوں پہ بہت پیار محبت کے ساتھ انہوں نے ہلکا پھلکا ڈانٹا بھی، ہمیں سمجھایا بھی. مذاق تو بے پناہ کرتے تھے، اور کس وقت کس طرح کا کیسا مذاق کرنا چاہیے. عمر بھائی سے ہم نے بہت کچھ سیکھنے کی کوشش کی. لیکن وہ اتنی بابرکت شخصیت تھے کہ جو کسی طور پر بھی ان سے اٹیچ ہو جاتا تھا نا تو وہ اس میں کوئی نہ کوئی برکت پیدا ہو جاتی تھی اور وہ بھی کامیاب ہوتا تھا. اس کی ایک مثال میں بھی یہاں پر کھڑا ہوں. تو میری دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمر بھائی کو کروٹ جنت نصیب کرے، ان کی قبر کو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ بنائے. ان کے بچے جواد عمر، فواد عمر اور ہماری بھابھی جان ہماری ماں کی طرح ہیں. اس وقت بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں وہ. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور اللہ تعالیٰ اس مشکل گھڑی میں وسیلے کیونکہ مختلف طریقوں سے اللہ تعالیٰ پیدا کر ہی رہا ہے، تو اللہ عمر شریف بھائی کے لیے اور آسانیاں پیدا فرمائے، ان کے اگلے مراحل آسان کرے. میرا نام سفیر بٹ ہے اور 45 سال سے جو ہے میں شوبز سے تعلق رکھتا ہوں. عمر بھائی کی میری دوستی جو ہے 45 سال پرانی دوستی ہے. میں ان کا ایک فیملی ممبر بھی ہوں اور پروڈیوسر بھی ہوں. آدم جی میں جب ڈرامے ہوتے تھے تو اس وقت کا میں پروڈیوسر ہوں. اور بہت سی یادیں ہیں، اچھی یادیں بہت ہیں، اتنی یادیں ہیں کہ اس کو شمار نہیں کر سکتے. تو عمر شریف جیسا آرٹسٹ جلدی چلا گیا. لیکن جانا سب نے ہے، ٹھیک ہے، ہم نے بھی جانا ہے، آپ نے بھی جانا ہے، لیکن جلدی چلا گیا. بس صرف دعا کر سکتے ہیں. سر عمر بھائی کے لیے کچھ کہیں؟ یار عمر بھائی کے لیے اب اتنا کہہ چکے ہم لوگ ماشاءاللہ سے. اس کا ثبوت تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ اس وقت دیکھیں لوگوں کا سمندر ہے، میڈیا کا سمندر، سارے لوگ آئے ہوئے کوریج کرنے کے لیے. اور سب سے میری یہی دعا ہے کہ آپ لوگ دعا کریں کہ رب العالمین جس شان سے وہ شخص یہاں سے الوداع ہو رہا ہے اسی شان سے وہاں اس کا استقبال ہو. آمین. اس نے ہمیں بہت پیار دیا، 40 سال کا ساتھ میرے ساتھ، ساری بہت اچھے دن گزرے. ملک میں، ملک سے باہر بھی بڑا خیال کرتے تھے ہمارا، بڑا پیار کرتے تھے سب سے، ڈانٹتے بھی تھے محبت میں. لیکن باپ ہے، باپ اگر ڈانٹ لے تو کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے. لیکن آج دیکھیں یہ کیا
किस शान से ये शख्स इस दुनिया से जा रहा है, और इसी शान के साथ उसने दबदबे के साथ पूरे पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। आप लोगों से इल्तिमास है, अपनी नमाजों में, अपनी दुआओं में ज़रूर उमर भाई को याद रखना। सारे गम दिल में छुपा दो, लोगों को हंसाओ, और मेरी तरह ज़रा भी तमाशा किए बगैर, मेरी तरह ज़रा भी तमाशा किए बगैर, रोके दिखाओ आँख को गीला किए बगैर। उसका ये वस्त था, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है। पूरी दुनिया में मैं समझता हूँ कि लियाकताबाद में ऐसे हज़ारों उमर शरीफ है, कराची पाकिस्तान में ऐसे हज़ारों उमर शरीफ है। ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है। साकी मौका मिले तो लोग पाकिस्तान के नाम को कहाँ से कहाँ ले जाए, जिस तरह उमर शरीफ ले गया था। आज हम सब सोगवार हैं, हर आँख अश्कबार है। अल्लाह उसकी मग़फ़रत करे, अल्लाह उसकी मग़फ़रत करे।